अस्सलाम वालेकुम। आज पहली दफ़ा डॉक्टर शहला एक ट्रैवल व्लॉग के साथ आपके हमरा है। इस वक्त हम गाड़ी में बैठे हुए हैं, लेकिन इससे पहले की दास्तान मैं आपके साथ थोड़ी सी शेयर करना चाहूँगी। ये महीना है अगस्त का और 7 अगस्त तारीख़ है। हम लोगों का ये काम रहा है कि गर्मियों की छुट्टियों में किसी न किसी रोड ट्रिप पे ज़रूर जाया करते थे, नॉर्वे में भी और पाकिस्तान में भी। लेकिन ज़िंदगी के ये जो पिछले 4 साल हैं कुछ इस तरह के गुज़रे कि वन डे ट्रिप्स पर तो हम जाते रहे इधर-उधर, लेकिन कोई नाइट स्टे वाला कोई ट्रिप जो है ना वो नहीं हो पाया था। तो इस साल पक्का इरादा था कि ये ट्रिप होना चाहिए। जैसे ही बच्चों की गर्मियों की छुट्टियां शुरू हुई जून में, तो ये ट्रिप प्लान होना शुरू हुआ। जून गुज़रा, जुलाई गुज़रा, अगस्त आ गया, बच्चों के स्कूल भी खुलने वाले हो गए और हम ट्रिप प्लान ही करते रहे। उस प्लानिंग में जो सबसे बड़ा हर्डल था ना वो थी 7 सीटर कार। अब 7 सीटर कार जो है ना वो हमारे पास थी ही नहीं, और 5 सीटर्स तो हमारे पास थी लेकिन 7 सीटर नहीं थी। और मैंने आखिर एक दिन जो है ना एयरबीएनबी पे बुकिंग करवा ली, और जब बुकिंग हो गई तो फिर गाड़ी का मसला अभी भी दरमियान में था। आप यकीन जानिए कि ट्रिप से 2 दिन पहले ये वाली 7 सीटर कार ख़रीदी गई और हम लोग अपना सामान पैक करके तो अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला सुबह 10 बजे जो है ना वो निकले। और इस वक्त जो आप मनाज़िर देख रहे हैं ये हम लोग नॉर्वे से निकल के तकरीबन स्वीडन में एंटर हो चुके हैं। और स्विनेसुंद एक जगह है, वहाँ से शॉपिंग भी कर ली है। और बच्चे जो हैं उन्होंने गाड़ी में पीछे जो है ना इस तरह से माहौल बना के अपने आईपैड के ऊपर मूवी भी देखते रहे हैं और गाने भी सुनते रहे हैं। और आप यकीन जानिए कि ये जो रास्ता है इंतहाई खूबसूरत, नॉर्वे से स्वीडन में एंटर होने का। और ये इर्द गिर्द अगर आप देखें तो बड़ी ज़बरदस्त बारिश हो रही है, और बारिश भी ऐसी कि क्या कहने। अभी इसकी दास्तान मैं आपको अगले उसमें बताऊंगी कि ये जो बारिश थी ये असल में था क्या। मैंने जब एयरबीएनबी पे बुकिंग करवाई थी ना, तो मैंने बिल्कुल टाइम और टेम्परेचर और सारा कुछ देख कर किया था, और बड़ा सनी और बड़ा बेहतरीन वेदर था। लेकिन खुदा जाने वो एक हफ़्ते के अंदर अंदर क्या हुआ कि हर तरफ जो है ना वो रेन ही रेन दिखाई देने लगी। और इतनी रेन थी उस रोज़ जो हम ट्रैवल कर रहे थे, पूरा रास्ता यसाइम से लेकर मालमो तक हम लोग गए। तो इस रेन ने हमारी जान नहीं छोड़ी। अभी तो ये थोड़ा सा जो है ना बारिश हो के मतलब कुछ बेहतर हो चुका है। और इस वक्त गाड़ी में जो सिचुएशन चल रही है वो ये है कि हम लोग पिज़्ज़ा खा चुके हैं जो घर से बना कर लाए थे। और अभी इस वक्त गाड़ी में जो गाना चल रहा है मुझे म्यूट करना पड़ा है। रीज़न उसकी ये है कि ज़ाहिर है मैं इसको कॉपीराइट क्लेम की वजह से नहीं चला सकती इधर। लेकिन मैं बता देती हूँ कि इस खूबसूरत से ब्रिज को क्रॉस करते हुए जो गाना चल रहा था ना वो था पठान। और ये ओरिजिनल वीडियो जो है ना ये देखने का मुझे आज भी उतना ही मज़ा आता है जितना यहाँ से गुज़रते हुए पठान गाना चल रहा हो, और साथ ये इतना मज़ेदार खूबसूरत ब्रिज आप क्रॉस कर रहे हो। तो आप सोच सकते हैं कि वो कितना अच्छा लगा होगा। अभी पीछे थोड़ा-सा जब मैं बात कर रही थी और मैं ये नहीं बता सकी कि वो दरमियान में से हम तकरीबन बादलों में से गुज़र रहे थे। वो पहाड़ जो थे ना उनमें से बादल थे, और ये साथ देखें राइट साइड पे इफ़ यू कैन सी तो ये सारा जो है ना ये पानी है। और पानी तकरीबन साथ-साथ ही चलता रहा है पूरी सड़क पे, कहीं-कहीं पानी ख़त्म हो जाता था। और साथ ही स्वीडन के सारे एरिया में ना आपको ढेर सारी विंड मिल्स भी नज़र आएँगी। तो विंड मिल्स की भी ढेर सारी वीडियोज़ मैंने बनाई हैं, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो नॉर्वे और स्वीडन और इवन डेनमार्क का जो टेरियन है, जो ज्योग्राफी है, जो सतह जो सतह है उसमें तो इतना डिफरेंस नहीं है, यानी एक जैसा ही है।
اور لیکن تھوڑا بہت انفراسٹرکچر کا فرق جو ہے نا وہ کنٹری ٹو کنٹری ہے، لیکن پھر بھی. اور یہ دیکھیں ابھی ہم ایک اور بہت ہی خوبصورت سے برج کے نیچے سے گزر رہے ہیں، اور گاڑی اگر کوئی آپ کے آگے لگ جائے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جب ٹرک آگے لگ جاتے ہیں نا تو پھر یہ بہت بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو گاڑی میں اس وقت کھانا شانا کھانے کے بعد اور مووی دیکھنے کے بعد بچوں کا اور بچوں کے بابا کا دھیان میوزک کی طرف تھا. تو اس وقت وہ دیکھیں ونڈ مل، یہ میں نے ونڈ مل جو ہے نا، یہ اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز ہیں میرے پاس جو کہ میں دوسرے ولاگز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ویڈیو آپ نے دیکھی یہ راستے کی تھی، اور درمیان میں آپ کو بتاتی بھی رہی کہ کس وقت کیا ہو رہا تھا. اور اس ریسٹ ہاؤس میں پہنچ کے پھر ڈیفینیٹلی سب سے پہلا کام تو ہم لوگوں نے یہی کیا کہ جو ہم اپنی بیڈ شیٹس بیڈس کو سیٹ کیا، باتھ روم میں سامان رکھا، کچن میں جو چیزیں ساتھ لے کر گئے تھے سارے مسالے وغیرہ ایوری تھنگ، کیونکہ ظاہر ہے وہ گھر تھا، کوکنگ ہم نے خود ہی کرنی تھی. اور آل دو کہ ہمارے پاس چکن موجود تھا جو ہم نے بنایا ہوا تھا، اور یہاں کے موسموں کا بہت فائدہ ہے کہ چیزیں شکر اللہ کا خراب بھی نہیں ہوتی. تو رات کو ہم نے پیٹا بریڈ کے ساتھ وہی والا چکن کھایا. اور وہاں پر جو شاپس تھیں سویڈن میں، ہم پہلے بھی ہم جاتے رہتے ہیں، ناروے میں بھی تھی ایکا، تو ایکا شاپ سے جا کے جو مزید ہم نے صبح کے لیے کوئی جوس وغیرہ یا بچوں نے آئس کریم یا جو کچھ بھی جاتے ساتھ آپ نے اپنے آپ کو انوائرمنٹ کے ساتھ جو کلائمیٹائز کرنا ہوتا ہے وہ کرنے کے لیے ہم ایکا بھی گئے، اور پھر سو گئے. اور اس کے بعد اگلے دن جو ہوا وہ پھر میں آپ کو اگلے ولاگ میں سناؤں گی، کیونکہ داستان بہت لمبی ہے، زندگی سے لمبی ہے، بات رات جگہ کی ہے. امجد اسلام امجد صاحب کہہ گئے تھے کہ راستے میں کیسے ہو بات تخلیے کی ہے، تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے، پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے. تو مجھے اس سے یاد آ گیا کہ یہ لمبی بات ہے تو یہ چلے گی. تو یہ تھا ہمارا پہلا دن، جو ہم مالمو سے آگے تھوڑا سا 20 منٹ کی ڈرائیو پر ایک ساحلی شہر سویڈن کا، اس کا نام اب مجھے بھول گیا، وہاں ہم گئے، پہنچے ریسٹ ہاؤس میں اور کھانا شانا کھا لیا اور ہم سو گئے. اور پھر صبح اٹھ کے کیا کیا وہ نیکسٹ ولاگ میں. تو اگر آپ کو اچھا لگے تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چاہیں گے تو ظاہر ہے میں باقی داستان بھی سناؤں گی، اور اگر آپ لوگوں کا رسپانس اچھا نہیں ہوا تو پھر مجھے غصہ آ جائے گا اور پھر میں باقی سٹوری آپ کو نہیں سناؤں گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگلی سٹوری سننی ہے تو یہ والی جو سٹوری ہے نا اس کو آپ لوگ لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں اور مجھے فیڈ بیک دیں کہ آپ کو یہ کیسا لگا. اور اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا اور اپنے ارد گرد کے ماحول کا، اپنے انوائرمنٹ کا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اور ڈاکٹر شائلہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ولاگ میں سیکنڈ ڈے، پھر تھرڈ فورتھ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. تو تب تک کے لیے اجازت، آپ کی اپنی ڈاکٹر شائلہ. اللہ حافظ.